हकूक कौन मार रहा है? मुझे आप ये बताएं कि प्राइम मिनिस्टर कौन है? कोई फोर्स का बंदा है? मैडम मेरी प्रेसिडेंट कौन है? मेरी गुजारिश ये थी, का बंदा है? हम उन शहीदों का लहू कब तक बहाएंगे इस जमीन पर? क्या हम सबकी जिम्मेदारी नहीं बनती? मुझे आप ये बताएं कि ये सारे यहाँ पर पार्लियामेंट के लोग बैठे हुए हैं। मैडम आप इल्जाम तराशियां कर रही है, आप इल्जाम तराशियां कर रही है लोगों की। तराशी मैं किसी पे नहीं कर रही, मैं हकीकत। माइक बंद करें मैडम की, माइक बंद करें। मैं आपसे कह रहा हूँ, गुजारिश कर रहा हूँ कि आप सुने, अफ्तारी के लिए हमने जाना है, सबने सीएम साहब ने स्पीच करनी है। मेरे पास 10 आप उसमें बात करें ना आप। आज ये आवाज है पाकिस्तान की, आज ये आवाज है बलूचिस्तान की, आज ये आवाज है हर उस गरीब की जिसके हकूक मारे जा रहे हैं। और उसके अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपको मुकम्मल वीडियो दिखाते हैं। आज खातून ने पूरी असम्बली को हिला कर रख दिया, ऐसी तकरीर कि आप सदियों याद रखेंगे। आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। वज़ीर आला कौन है? कोई फोर्स का बंदा है? मेरी गुजारिश की थी, आज जो पाकिस्तान और बलूचिस्तान के जो हालात हैं, मैडम सुने, वो हम सब सियासतदानों की वजह से है। कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है। 4 दिन की जिंदगी है, उसी अंधेरी कब्र में सब ने जाना है और दबोच लिए जाएंगे, सब के सब दबोच लिए जाएंगे। और ये जितने भी कत्लेआम हैं, मेरे कोई जाती कोई दुश्मनी नहीं किसी से, लेकिन जब बात आएगी पाकिस्तान की, जब बात आएगी पाक अफवाज की, जब बात आएगी बलूचिस्तान की, जब बात आएगी बलूचिस्तान के गरीब अवाम की, उस वक्त मैं खड़ी होंगी। मैं उनकी शाना बशाना खड़ी के हालात गुर्बत की वजह से इस नहज पर पहुंचे हैं। बलूचिस्तान के हालात नाइंसाफी की वजह से इस नहज पे पहुंचे हैं। और आज मैं ये भी कहूंगी, अपने तमाम जजेस को भी ये कहूंगी, लाकानूनियत की वजह से भी पाकिस्तान और बलूचिस्तान के हालात आज इस नहज पे पहुंचे हैं। अगर आपके कलम के फैसले तब्दील हो जाते हैं किसी डर से, किसी खौफ से, तो चूड़ियां पहनकर अपने घरों में बैठ जाएं। और यही वक्त है जनाब स्पीकर, अपनी आपको भी, बल्कि मैं ये कहती हूँ कि आप भी अपनी जिम्मेदारी समझें। आप भी बहुत खुदा और रसूल की बातें करते हैं ना, आप भी बहुत कुरान और रसूल की बातें करते हैं, तो फिर आप भी अपनी जिम्मेदारी को समझें कि आज ये बलूचिस्तान के हालात जो हैं वो किसकी वजह से है? ये हम सब सियासतदानों की वजह से है। पेट ही नहीं भरते जनाब स्पीकर, करप्शन इतनी करते हैं। हमारे बलूचिस्तान का मसला क्या है? साफ पीने के पानी का मसला है। बस करें मैडम, that's it, thank you very much, thank you मैडम, thank you very much। जी खैरजान, ओके, that's it। खैरजान बलोच साहब का माइक ऑन करें, खैरजान बलोच साहब का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। खैरजान बलोच साहब प्लीज कंटिन्यू। बैठे ओके जी प्लीज। स्पीकर साहब, मैं बलूचिस्तान के इस मुअज़्ज़ज़ ऐसा एक वक्त था कि जब बलूचिस्तान के अमन की मिसालें दी जाती थी, और फिर जब ये पनाह गुज़ीन, कोई गलत बात नहीं है, हमारे दरवाजे खुलने चाहिए, लेकिन जब ये अफगानिस्तान के लोग यहाँ पर आए तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से क्रिमिनल एक्टिविटीज में इजाफा हुआ। और फिर ये पनाह देने का हमें ये फायदा मिल रहा है और हमें ये गिफ्ट्स मिल रहे हैं कि अफगानिस्तान की सरजमीन भारत के जरिए इस्तेमाल हो रही है कि वो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करे, क्योंकि बलूचिस्तान में ये कार्रवाइयां इसलिए की जाती हैं कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का फ्यूचर है। जनाब स्पीकर,
بہت زیادہ کشیدہ حالات ہیں بلوچستان کے، اور آج میں یہ برملا کہتی ہوں کہ اس کی وجہ صرف اور صرف سیاستدان ہے۔ ہمارے فوجی، ہماری فورسز دن رات اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہی ہیں، لیکن صرف یہ ان کی ذمہ داری نہیں، یہ صرف پاک افواج کی ذمہ داری نہیں کہ وہ قربانیاں دیں، ہمارے جوان شہید ہوں، ہماری ماؤں کے گھر میں جوان لاشیں جائیں، اور ہماری فورسز، ہماری پاک افواج ہر وقت قربانیاں دینے کے لیے آگے ہو۔ ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے، اور یہ جو سیاستدان آج جتنے بھی اسمبلی میں بیٹھے ہیں، میں سن رہی تھی کہ جاوید علی ریکی صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے۔ یہاں علی مدد جتک صاحب بیٹھے ہیں، یہ تاریخ میں کوئی نام لکھوانے کی بات کر رہے تھے۔ جب آپ ٹیپو سلطان جیسی، جب آپ خالد بن ولید جیسے کام کریں گے، جب آپ صلاح الدین ایوبی جیسے کام کریں گے، تو تب آپ کا نام تاریخ میں لکھا جائے گا۔ یہاں پر تو ہماری ڈیولپمنٹ اسکیمیں بکتی ہیں۔ آپ کہتے ہیں بلوچستان کا مسئلہ کیا ہے؟ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بلوچستان کا کیا مسئلہ ہے۔ بلوچستان کا مسئلہ غربت کا مسئلہ ہے، بلوچستان کا مسئلہ معاشی مسئلہ ہے۔ آج یہ سارے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، منتخب کردہ نمائندے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں بار بار یہ کہوں گی کہ آج پاکستان جس نہج پہ کھڑا ہے، آج بلوچستان جس نہج پہ کھڑا ہے، ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں۔ کتنی ڈیولپمنٹ سکیمز ملتی ہیں جناب اسپیکر، پاکستان کے جس حصے میں بھی آپ چلے جائیں وہ سب یہی کہتے ہیں کہ بلوچستان میں تو بہت پیسہ ہے۔ بالکل بلوچستان میں بہت پیسہ ہے، آپ کے بارڈرز کے ذریعے بہت پیسہ ہے۔ آپ کے ایک ڈی سی جو لگتا ہے 20-20 کروڑ دیتا ہے، اور ڈی سی لگتا ہے کسی علاقے میں، کیوں لگتا ہے؟ کیا کرتا ہے وہ وہاں پر جا کر؟ یہ بتائیں نا۔ یہ سوال آج اس اسمبلی کے فلور پہ، میں ٹریجری بینچز پہ بیٹھتی ہوں، میں باپ پارٹی سے تعلق رکھتی ہوں، لیکن حق اور سچ میں ضرور بولوں گی۔ اس لیے بولوں گی کہ علی مدد جتک صاحب، آج آپ نے حلف پڑھا، آج یہ حلف ہم نے دوبارہ سنا، یہ حلف ہم سب نے بھی پڑھا، اور مجھے لگتا ہے صرف پڑھ کے ہم یہ فائل بند کر کے رکھ دیتے ہیں۔ یہ حلف ہم پڑھتے ہیں، کان کھول کے آپ سب سن لیں کہ یہ حلف ہم پڑھتے ہیں خدا کی قسم کھا کے۔ ہم کہتے ہیں خدا کی قسم ہم پاکستان کے وفادار رہیں گے، خدا کی قسم ہم کرپشن نہیں کریں گے۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، شیرنی خاتون بلوچستان اسمبلی میں کھڑے ہو کر ایسی تقریر کی کہ پورے ایوان کو ہلا کر رکھ دیا۔ خاتون نے بلوچستان کا مسئلہ ایک مرتبہ پھر سے پوری دنیا کے سامنے اٹھا دیا اور واضح کر دیا کہ حکومت کس کی ہے، وزیر اعظم کون ہے۔ اس وقت خدا کے لیے بلوچستان کے بارے میں سوچیں، بلوچستان کی عوام کے بارے میں کچھ سوچیں۔